अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। एपिसोड पढ़ने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब और प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। सो स्टार्ट दिस अमेजिंग नॉवल। हाथ से मोहब्बत के बकलम अबीहा राजपूत, एपिसोड 29। आज इशाल और अरसलान की बारात का फंक्शन था जो कि मैरिज हॉल में था। सब मैरिज हॉल पहुंच चुके थे। इशाल भी ब्राइडल रूम में थी जहां ब्यूटिशियन इसे तैयार कर रही थी। ब्लैक रेड कलर का लहंगा जिस पर गोल्डन, सिल्वर और ग्रीन कलर के मोतियों का काम हुआ था इशाल के नाजुक से सरापे पर बेहद जच रहा था। और अब तो ब्यूटिशियन ने इसे तैयार करके इसकी हुस्न को मज़ीद तो आतिशा कर दिया था। जो भी देखता था एक दफ़ा तो नज़रें झपकना भी भूल जाता था। इस पर दुल्हन बनने का टूटकर रूप आया था। अनाया, सारा, सानिया, नेहा और इरहा सब इशाल के साथ ही थोड़ी ही देर में निकाह होना था और इशाल हद से ज़्यादा घबरा रही थी। शायद ये वक्त ही ऐसा होता है, बेशक अपने मनपसंद इंसान से ही क्यों ना निकाह हो रहा हो। घबराहट फितरी होती है। एक साइन और 3 दफ़ा कबूल है कहना आपकी पूरी ज़िंदगी बदल देता है। आपका नाम किसी और से जुड़ जाता है। एक लड़की की ज़िंदगी के हकदार बदल जाते हैं। जिस घर में वो शहजादियों की तरह रही वो घर पराया हो जाता है, मेहमानों की तरह जाया जाता है। जिस माँ बाप की नज़रों से वो एक पल भी ओझल ना हुई, इनसे मिलने के लिए भी इजाज़त की ज़रूरत होती है। लेकिन चूँकि निकाह सुन्नत है, अल्लाह पाक का पसंदीदा अमल है, तो निकाह में बरकत होती है। अल्लाह दो अजनबी दिलों को निकाह के बोलों के ज़रिए जोड़ देता है, दोनों का सुकून एक दूसरे में रख देता है और फिर इनके रिश्ते को मजबूत बनाने के लिए अल्लाह इन्हें औलाद जैसी नेमत से नवाजता है जो शायद दुनिया की हर नेमत पर सबकत ले जाती है। बेशक सुकून सिर्फ हलाल में होता है। कुछ बदबख्त लोग हराम के पीछे भागते हैं, लेकिन वो लोग वक्ती लज्जत लेते हैं। हलाल जैसा सुकून इन्हें नसीब नहीं होता और वो हराम की लत में सारी ज़िंदगी सुकून की तलाश में रहते हैं, लेकिन इन्हें वो सुकून नहीं मिलता। दूसरी तरफ अरसलान भी हाफ वाइट और गोल्डन मिक्स कलर की शेरवानी में वजाहत का शाहकार लग रहा था। चेहरे पर खूबसूरत सी मुस्कान थी। शायद ये खुशी मनपसंद औरत के मिलने की थी, मोहब्बत को हासिल करने की थी। लोग रशक से इसे देख रहे थे। शहीर 2 दिन से अरसलान के साथ ही था। ये इसके लिए स्पेशल दिन थे जिनमें शहीर इसके साथ रहना चाहता था। अरसलान ने बहुत मौक़ा पर उमर को मिस किया था, इतना मिस कि इसकी आंखों में नमी आ जाती थी। वो बचपन के 3 दोस्त थे जिनकी दोस्ती और मोहब्बत मसाली थी, पर उमर की गलती ने सब कुछ बिखेर दिया। अभी भी शहीर इसके साथ था तो इसने अपने दूसरी तरफ खाली जगह को देखा तो शिद्दत से उमर की कमी का एहसास हुआ। उमर और अरसलान मजाजन शरारती थे और वो शरारत करके हमेशा शहीर को फंसा देते थे और फिर बाद में शहीर इनकी धुलाई करता था। अरसलान ने जब से दिलाज को देखा था इसे उमर शिद्दत से याद आ रहा था, क्योंकि शायद किसी ने गौर किया हो या ना, लेकिन अरसलान ने एक नज़र में गौर कर लिया था कि दिलाज की बड़ी बड़ी सुनहरी आंखें बिल्कुल उमर के जैसी थी। इसके नक्श भले ही अनाया के जैसे थे, लेकिन सुर्ख व सफ़ेद रंगत उमर जैसी थी और गोल्डन बाल भी। आह उमर, तुम क्या से क्या बन गए, अरसलान ने दिल में सोचा और आँखों की नमी को चुपके से साफ़ किया। ये मोहब्बत होती ही ऐसी है, चाहे महबूब से हो या दोस्त से, ये दिल से कभी ख़त्म नहीं होती। उमर के इस रूप पर अरसलान का गुस्सा था, नफ़रत हुई थी, लेकिन वो इस मोहब्बत का क्या करता जो बचपन से इसके लिए दिल में थी। एक एक लम्हे को कैसे भूल जाता जब वो साथ होता था। तुर्की सल्तनत उस्मानिया के 10वें बादशाह सुल्तान सुलेमान का एक बेहतरीन जंगी साथी, वज़ीर और दोस्त था इब्राहिम पाशा, जिससे वो बेइंतहा मोहब्बत करता था और वो अपने असूलों पर खड़ा रहने वाला बादशाह था। इसलिए इब्राहिम पाशा के कुछ गलत कामों की वजह से इसे मौत की सज़ा सुना दी थी खुद सुल्तान ने। लेकिन इसकी मौत के बाद सुल्तान सुलेमान की नज़मों, चूँकि बादशाह नज़में लिखता था, में इब्राहिम पाशा का जिक्र होता था बहुत ज़्यादा। बादशाह सारी उम्र इसके गम से नहीं निकला था। ये भी मोहब्बत और दोस्ती की एक मिसाल थी।
थोड़ी ही देर में मौलवी साहब आ गए तो खिज़र साहब इन्हें लेकर ब्राइडल रूम की तरफ बढ़ गए ताकि निकाह की कार्रवाई अंजाम दी जा सके। मौलवी साहब को देखकर इशाल के हाथ कांपना शुरू हो गए, जिन्हें सारा ने पकड़कर इशाल को रिलैक्स होने का कहा। मज़हर साहब इशाल के साथ आकर बैठ गए और इसके सर पर हाथ रखा। इशाल, फातिमा वल्द सिकंदर अली, आपका निकाह अरसलान हैदर वल्द खिज़र हैदर से होना तय पाया है, क्या आपको कबूल है? मज़हर साहब ने इशाल को अपने साथ लगाया तो इशाल ने कबूल है कहा। इसी तरह 3 दफ़ा कबूल है कहने पर निकाह का फरीज़ा सर अंजाम दिया गया और मौलवी साहब अरसलान की तरफ स्टेज पर चले गए। मौलवी साहब के जाने के बाद इशाल मज़हर साहब के गले लगकर फूट फूट कर रो दी। माँ बाप शिद्दत से याद आ रहे थे इसको, और कुछ यही हाल है मज़हर साहब का भी था, जिन्हें इस वक्त अपनी लाडो पली बहन याद आई थी, जो शायद बहुत कम ज़िंदगी लिखवा कर आई थी। उन्होंने इशाल को तसल्ली दी और ख़ुद उठकर बाहर चले गए। बाहर अरसलान का निकाह हो गया था और हर तरफ मुबारकबाद का शोर गूंज रहा था। शहीर ने अरसलान को गले लगाकर मुबारकबाद दी। हमज़ा और साहिर ने भी आगे बढ़कर अरसलान को गले लगाया, जबकि ज़ैन ने अरसलान को गले लगाकर घुमा दिया था और मुट्ठी भरकर छुहारे खाने लगा, जिस पर शहीर ने नफ़ी में सर हिलाया तो ज़ैन ने कंधे अचकाए। भाई, शादी मैंने भी करनी है, शायद इन त्योहारों की बरकत से आज ही मेरा कहीं पर टांका फिट हो जाए। ज़ैन ने आंख विंग करके कहा, मैं तो सब आंटियों के पास जाकर जानबूझकर खड़ा हो रहा हूँ कि कोई तो अपनी बेटी के लिए मेरा पूछ ले कि भाई किसका लड़का है, क्या करता है। चूँकि निकाह हो गया था इसलिए अब रस्मों के लिए इशाल को स्टेज पर ले जाने के लिए शाइस्ता बेगम आई तो अनाया और इरहा इशाल को ब्राइडल रूम से बाहर लेकर आई, जहां इशाल के मामू खड़े थे, जिन्होंने इशाल को अपने हिसार में लिया और इसे लेकर स्टेज की तरफ बढ़ गए। स्टेज के करीब पहुंचने पर अरसलान उठकर आगे आया तो इशाल के मामू ने इशाल का हाथ अरसलान के हाथ में दिया। बेटा, वैसे तो ये तुम लोगों के पास ही रही है, लेकिन ये मेरी बहन की आखिरी निशानी है, इसे जान से भी ज़्यादा अजीज़ रखना। मज़हर साहब ने आंखों में आई नमी साफ करते हुए कहा तो अरसलान ने मुस्कराकर अस्बात में सर हिलाया और इशाल को लेकर स्टेज की तरफ बढ़ गया, जहाँ हर तरफ वोटिंग हो रही थी। वो दोनों साथ में बैठे बहुत जच रहे थे। इनकी जोड़ी को लोग चांद सूरज की जोड़ी से मुशाबहत दे रहे थे। सब ने खुलकर तारीफ़ की। ज़ैन अरसलान के घुटने के करीब बैठ गया। मैंने सुना है कि दूल्हा या दुल्हन थप्पड़ मारे तो जल्दी शादी हो जाती है, तो चलो जल्दी मुझे भी थप्पड़ मारो ताकि मेरा टाइम भी आए। ज़ैन ने कहने पर अरसलान ने एक मुक्का टिका कर ज़ैन को मारा, जिससे बेचारा गिरा कर रह गया। हमज़ा, साहिर और शहीर ने भी बारी बारी मुक्के मारे कि वो वही स्टेज के करीब लेट गया, जबकि सब कह के ज़ैन की हरकतों पर गूंज रहे थे और जाफ़र साहब ने अपने बेटे की हरकतें देखकर तलमला रहे थे, जो कि घर में शादी का नाम नहीं लेने देता और यहाँ शादी का हर एक के आगे रोना रोता है, जैसे कि माँ बाप नहीं करवा रहे। उन्होंने खुशमकी नज़रों से बेटे को घूरा। बदले में ज़ैनुल आबिदीन ने बत्तीसी की नुमाइश की तो वह हिनहिना कर रह गए। थोड़ी ही देर में रुखसती का शोर उठ गया तो इशाल और अरसलान स्टेज से उठ गए। शहीर ने इशाल के सर पर कुरान किया और कुरान के ज़रिए साया इशाल को हॉल से बाहर तक लेकर आया, जहां मज़हर साहब खड़े थे और इशाल मज़हर साहब के गले लगकर फूट फूट कर रोने लगी, क्योंकि यही तो माँ की तरफ से रिश्ता था और उन्होंने भी आज वापस लंदन चले जाना था। हारिस की बेल करवा दी थी अरसलान ने 2 दिन पहले, इसलिए अब वो वापस जा रहे थे। बस इशाल की शादी तक यहाँ रुके थे। मज़हर साहब ने इशाल को खुद से अलग किया और इसके सर पर बोसा दिया और गाड़ी में अरसलान के बराबर बिठाया। रुखसती के मंजर पर सब औरतों की आंखों में आंसू आ गए। सभी आबदीदा हो गए और अपनी अपनी गाड़ियों में बैठकर सब घर की तरफ चल दिए। शहीर, सारा और फरहत बेगम भी अब घर आ गए थे। अरसलान ने शहीर को बहुत कहा था कि वो रुके, लेकिन शहीर ने मना कर दिया, क्योंकि अब वो बहुत थक गया था और आराम करना चाहता था, इसलिए कल वलीमे पर आने को कहा तो अरसलान ने इजाज़त दे दी। आहिल रास्ते में सारा के गोद में ही सो गया था। घर आकर शहीर सर को दबाने लगा तो सारा समझ गई कि इसे कॉफ़ी की तलब है, इसलिए किचन में चले गई और फरहत बेगम आहिल को अपने कमरे में साथ ले गई।
سارا کافی بنا کر لائی تو وہاں شہیر نہیں تھا، شاید وہ اپنے کمرے میں چلا گیا تھا۔ سارا کمرے میں آ گئی جہاں شہیر ڈریسنگ کے آگے کھڑا تھا اور اپنی واچ اتار رہا تھا۔ سارا نے کافی سائڈ ٹیبل پر رکھ دی اور خود چینج کرنے کے لیے ڈریسنگ روم کی طرف بڑھ گئی، لیکن شہیر نے اسے بازو سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچا اور اسے گہری نظروں سے دیکھنے لگا، جس سے اس کی پلکیں لرز گئی اور گال تپنے لگے۔ سارا نے میرون کلر کی لانگ میکسی پہنی تھی اور ساتھ گولڈن جویلری، جس میں وہ بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ شہیر نے سارا کو خود میں بھیج لیا اور اس کے بال کھول دیے اور ان کی خوشبو محسوس کرنے لگا اور جا بجا اس کی گردن پر اپنے لب ثبت کیے، جس سے سارا کو اپنے پاؤں پر کھڑا رہنا مشکل لگا۔ اپنے لمس سے مجھے آشنا کروا کر 2 مہینے بہت تڑپایا ہے تم نے مجھے، اب میں وہی تڑپ مٹانا چاہتا ہوں۔ شہیر نے سارا کے کان میں سرگوشی کی، جس سے وہ مزید گلنار ہوئی۔ شہیر نے سارا کو اپنی باہوں میں اٹھایا اور بیڈ کی طرف بڑھا۔ شہیر پلیز، مجھے چینج تو کرنے دیں، سارا بمشکل اٹکتی سانسوں میں کہا۔ نہیں، یہ ساری زیب و زینت میرے لیے کی گئی ہے تو اب اس کو سراہنے کا حق بھی مجھے ہے۔ شہیر نے سارا کو بیڈ پر لٹایا اور خود ساتھ لٹ گیا۔ بہت بہت خوبصورت لگ رہی ہو میری جان، شہیر نے سارا کی پیشانی پر لب رکھتے ہوئے کہا اور آہستہ سے اس کی جویلری اتارنے لگا۔ تمہیں اس نمائش کی ضرورت نہیں، تم مجھے ویسے ہی بہت خوبصورت لگتی ہو جان، شہیر نے سارا کا نیکلس اتارتے لب رکھتے ہوئے کہا تو سارا خود میں سمٹ گئی۔ شہیر نے سائڈ لیمپ آف کیا اور سارا کو اپنی پناہوں میں لے لیا، جہاں وہ اپنی 2 مہینے کی تڑپ مٹانے لگا اور اس کی محبت تھی جو وہ سارا پر ظاہر کر رہا تھا، اور سارا اس کی میٹھی سرگوشیوں سے اسی میں سمٹتی جا رہی تھی۔ زندگی کسی موڑ پر اتنی حسین بھی ہو جائے گی، دونوں نے ہی نہیں سوچا تھا، کیونکہ دونوں نے ہی امید چھوڑ دی تھی، لیکن اللہ ہمیشہ بہتر کرتا ہے، اور اب دونوں ایک دوسرے کی سنگت میں بہت خوش تھے۔ چند رسموں کے بعد اشال کو ارسلان کمرے میں بٹھا دیا گیا تھا، جہاں وہ بیٹھی دھڑکتے دل کے ساتھ ارسلان کا انتظار کر رہی تھی۔ گھونگھٹ اس نے ہٹا دیا تھا اور ارسلان کا سامنا کرنے کا سوچ کر اس کا دل گھبرا رہا تھا، اور وہ دشمن جاں تو ناراض بھی سخت تھا۔ کیسے منائے گی اسے؟ وہ انہی سوچوں میں تھی کہ کلک کی آواز سے دروازہ کھلا۔ ارسلان اندر آیا تو وہ اتنی حواس باختہ ہوئی کہ وہ گھونگھٹ بھی نہ اوڑھ سکی۔ ارسلان جو دروازہ بند کر کے سیدھا ہوا تھا تو ڈائریکٹ نظر سامنے بیٹھی اشال پر پڑی، جو نظریں جھکا کر بیٹھی تھی۔ وہ اتنی خوبصورت لگ رہی تھی کہ ارسلان کو لگا زمین نے اس کے پاؤں جکڑ لیے ہوں، آنکھیں پلٹنے سے انکاری ہو گئی ہوں۔ جبکہ ارسلان کے ایسے دیکھنے پر اشال کا دل اتنی سپیڈ سے دھڑکنے لگا کہ اس کی آواز لگ رہا تھا پورے کمرے میں گونج رہی ہے۔ اشال نے اپنے ہاتھ کو حرکت دی تو اس کی چوڑیوں کی آواز سے کمرہ گونج گیا، جس سے دونوں کے درمیان فسو خیز ماحول ٹوٹ گیا، اور ارسلان بھی ہوش میں آیا اور چہرے پر بے نیازی سجا کر چینج کرنے چلا گیا۔ جبکہ ارسلان کے جانے پر اشال نے اس کی پشت کو دیکھا اور اپنی ناقدری پر رونا آیا۔ دل کیا کہ پھوٹ پھوٹ کر روئے۔ ارسلان چینج کر کے باہر آیا تو ایک ایزی ٹراؤزر میں تھا اور شرٹ لیس ڈریسنگ کے آگے کھڑا ہو گیا اور واچ وغیرہ اتارنے لگا۔ وائلٹ بھی ڈریسنگ پر رکھ دیا اور ڈریسنگ کے دراز سے ایک ڈبہ نکالا اور قدم اشال کی طرف بڑھائے۔ اشال نے اسے شرٹ لیس دیکھا تو نظریں چکا دی۔ یہ تمہارا منہ دکھائی کا تحفہ ہے، پہن لینا، صبح کوئی سوال کرے تو بتا دینا۔ جبکہ اب اشال کی آنکھوں میں سچ میں آنسو آ گئے۔ اس نے ڈبہ پکڑ کر سائڈ پر رکھا اور ارسلان بیڈ کی دوسری طرف جانے لگا تو اشال نے اپنی شرم کو بالائے طاق رکھتے ہوئے بیڈ سے اٹھ کر ارسلان کی پشت پر اپنا سر رکھتے ہوئے باہیں اس کے گرد پھیلا دیں۔ ارسلان کے چلتے قدموں کو بریک لگ گئی۔ اس نے آنکھیں میچ لی۔ ارسلان کو اپنی پشت پر نمی محسوس ہوئی، یعنی وہ اپنے رونے کا شغل فرما رہی تھی۔ ارسلان نے اس کے ہاتھ پیچھے کرنے کی کوشش کی تو اشال مزید ارسلان کے ساتھ چپک گئی۔ ایم سوری ارسلان، میں اس دن کے لیے معذرت کرتی ہوں، میں بہت ڈپریشن میں تھی، آپ ہی میرے پاس نہیں آئے تھے تو وہ کتنے دنوں کا غصہ تھا جو آپ پر نکال دیا۔ میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں، آج سے نہیں، جب سے ہوش سنبھالا ہے صرف آپ کو ہی دل میں بسایا ہے، آپ کے علاوہ کسی دوسرے کو سوچنا بھی گناہ سمجھا ہے۔ اب جب آپ میرے محرم بن گئے ہیں تو مجھے یہ کہنے میں کوئی شرم محسوس نہیں ہو رہی، میں اپنی محبت کا اظہار اپنے شوہر سے کر رہی ہوں۔
جس سے مجھے ثواب ملے گا، کیونکہ محرم سے محبت بھی تو عبادت میں شامل ہے۔ پلیز مجھے دھتکاریں نہیں، میری تمام کوتاہیاں معاف کر دیں پلیز، اشال نے کہتے ہوئے سر ارسلان کی پشت سے دوبارہ ٹکا لیا، جبکہ اپنے اظہار سے اور معذرت سے تو وہ ارسلان کی ساری ناراضگی دور کر گئی تھی، اس کے لفظ ہی ختم ہو گئے تھے۔ وہ اب کہتا بھی تو کیا کہتا اسے؟ اس نے نرمی سے اشال کا بازو پکڑ کر اسے اپنے سامنے کیا۔ جانتی ہو کتنا دل دکھایا تھا اس دن تم نے میرا؟ اگر تم مجھ سے بہت دیر سے محبت کرتی ہو تو میں بھی نہیں جانتا کب سے تم سے محبت کر بیٹھا ہوں، لیکن اس دن تمہارے الفاظ میرے دل پر خنجر کی طرح لگے ہیں۔ تم نے سوچا بھی کیسے کہ میں اتنی نیچ ذہنیت کا مالک ہوں کہ تمہیں اس حالت میں دے کر تم سے شادی سے انکار کر دیتا یا شادی سے ناخوش تھا؟ میں تمہارے پاس اس لیے نہیں آیا کہ تمہیں شرمندگی نہ ہو مجھے دیکھ کر۔ آپ نے مجھے تھپڑ بھی مارا تھا اتنے زور سے، اشال نے ارسلان کو یاد کروایا، جس پر وہ مسکرایا۔ معذرت بالکل بھی نہیں کروں گا کیونکہ تم وہ تھپڑ ڈیزرو کرتی تھی، پر ہاں مرہم ضرور رکھ دیتا ہوں۔ یہ بول کر ارسلان نے اشال کے جس گال پر تھپڑ مارا تھا وہاں لب رکھ دیے، جس پر اشال کے چہرے پر گلال بکھر گیا اور وہ ایک دم سے پیچھے ہو گئی، پر ارسلان نے بازو سے پکڑ کر مزید اسے قریب کر لیا۔ اب فرار ناممکن ہے مسز، بہت تڑپا لیا ہے تم نے مجھے اب اور نہیں۔ آج تم اتنی خوبصورت لگ رہی ہو کہ میرے پاس الفاظ نہیں کہ کن الفاظوں میں میں تمہاری تعریف کروں، ارسلان نے اشال کے نقوش پر لب رکھتے ہوئے کہا، جس پر وہ سمٹتی جا رہی تھی۔ ارسلان پلیز کیا ہو گیا ہے، چھوڑیں مجھے، اشال نے شرماتے ہوئے کہا، پر ارسلان اسے لے کر بیڈ کی طرف بڑھ گیا۔ اب نہیں چھوڑوں گا، تم نے پیش قدمی کر کے اپنی جان خود مشکل میں ڈال دی ہے میری جان، جبکہ آنے والے وقت کا سوچ کر اشال کی دھڑکنیں رک گئیں، پر وہ جانتی تھی اب فرار ناممکن ہے۔ اب کمرے میں ارسلان کی خاموش محبت اظہار کی صورت میں گونج رہی تھی، جو کہ مکمل اشال کے لمس میں کھو چکا تھا، اور اشال کی بکھری سانسیں اس کی محبت کا استقبال کر رہی تھی۔ آج ایک اور محبت کی تکمیل ہو گئی تھی۔ جاری ہے تو پیارے ریڈرز، یہ رہی آج کی ایپیسوڈ، اور ایز یوزول ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ پھر ملتے ہیں اسی ناول کے نیکسٹ پارٹ پر، تب تک کے لیے پیارے ریڈرز اللہ حافظ، بائے بائے اینڈ ٹیک کیئر۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔